ऊपर का जो 10% है वो तकरीबन 35 या 36 कह सकते हैं आप, 35,901 उनकी एवरेज इनकम है इन यूरोस। ठीक है, दैट इज वेरी वेरी इंटरेस्टिंग। देखिए आप, ये सालाना इनकम है, यानी अगर आप ऊपर का सिर्फ 10% ले ले तो इट इज़ ए प्रिटी रिच कंट्री, मतलब वो यूरोपियन कंट्री की तरह हो जाती है। ऊपर का 10% जो है इंडिया, अब बाकी का जो नीचे के हाफ है वो बहुत ही गरीब है, उनका 1,000 यूरो भी वो नहीं कमाते साल भर में। वेलकम टू कन्वर्सेशंस में आपका होस्ट, आपका दोस्त मुख्तदर खान, और आज मैं आपसे जो दुनिया में असमानता है, ये गैर मुसावत, इस इनइक्वालिटी जो है उसके बारे में बात करूंगा। वर्ल्ड इनइक्वालिटी रिपोर्ट अभी छाया हुई है, इसे वर्ल्ड इनइक्वालिटी लैब, पेरिस स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स का एक इदारा है जो हर साल अमीरों और गरीबों में जो फासला बढ़ रहा है उसको डॉक्यूमेंट करता है। तो मैं पहले आपको इस गुजारिश ये है कि आप इस शो को सुन तो रहे हैं, लेकिन देखने की भी कोशिश करिए, क्योंकि मैं आपको कई ऐसे टेबल्स, चार्ट्स वगैरह दिखाऊंगा जिससे आपको ये जो डेटा है उसको समझने में आसानी होगी। तो मैं इस शो में 3 चीज़ें करूंगा। एक तो मैं बहुत मुख्तसर से आपको समझाने की कोशिश करूंगा कि ये इनइक्वालिटी किस हद तक बढ़ गई है दुनिया में। फिर उसके बाद में आपको जो अनइक्वल मुल्क हैं, जिस मुल्कों में जिसमें आप कह सकते हैं कि ये असमानता, ये गैर मुसावत जो है, क्या रैंकिंग है और भारत कहाँ पहुँचता है। और फिर उसके बाद मैं इंडिया, चाइना, अमेरिका और पाकिस्तान के बीच में कंपैरिजन करूंगा कि इन मुल्कों में क्या क्या, कौन सा मुल्क इज़ डूइंग वेल। मैं बेसिकली इंडिया, यूएस, चाइना के पे तवज्जो करना चाहता हूँ, क्योंकि दीज आर द टॉप नेशंस अब दुनिया में जो कम्पीट कर रहे हैं ग्लोबल डोमिनेशन के लिए। जापान और यूरोप वैसे ही अमेरिका के खित्ते में हैं, तो दे डोंट डिजर्व टू बी ट्रीटेड एज इंडिपेंडेंट कंट्रीज और या इंडिपेंडेंट फोर्सेस, क्योंकि अमेरिका उन पे इतना डोमिनेट करता है। तो पाकिस्तान को इसलिए इंक्लूड किया कि भारत में जो देखने वाले हैं बार बार पूछते रहते हैं कि भाई कमेंट्स में कि इंडिया के, जब भी मैं कोई चीज़ बताता हूँ उनको पसंद नहीं आती इंडिया के बारे में, तो कहते हैं व्हाई आरंट यू टॉकिंग अबाउट पाकिस्तान पाकिस्तान पाकिस्तान, क्योंकि मुझे लगता है कि दे आर मोर इंटरेस्टेड इन पाकिस्तान देन इंडिया, तो मैंने पाकिस्तान को भी इंक्लूड कर लिया। तो पहले स्लाइड में और आप लोगों से गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो उसे भी कर लें। तो देखिए, ये पहले जो चार्ट बता रहा है ग्लोबल इनकम और वेल्थ इनइक्वालिटी। तो जो ऊदा बार है वो जो दुनिया की 50% से कम पॉपुलेशन, यानी जो गरीब, जो आधे दुनिया को 2 टुकड़े कर दे, जो गरीब वाला 50% बॉटम वाला है वो ब्लू में है, फिर उसके ऊपर जो 40% है वो ग्रीन में है, और फिर ऊपर का जो टॉप 10% है, जो सबसे अमीर सेगमेंट है ये सोसाइटी का, वो लाल है। और 2 चीज़ों पे हम गौर करेंगे, एक इनकम और एक वेल्थ। इनकम वो है जो आपके साल में आप कमाते हैं, यानी आपकी माहाना इनकम क्या है, आपके साल में तनख्वाह क्या मिलती है, और आपके दूसरे इनकम अगर कुछ है, तो बेसिकली आमदनी कितनी होती है वो है इनकम। और वेल्थ ये है कि आपने दौलत कितनी जमा रखी है। तो हो सकता है कि आपकी इनकम कम होगी किसी और से, लेकिन अगर आपकी सेविंग्स ज़्यादा हो तो आपकी दौलत बढ़ती जाती है ओवर टाइम। और अगर आपके इन्वेस्टमेंट्स अच्छे हों, अगर आपने कोई अच्छे इन्वेस्टमेंट किए जिसकी वजह से आपकी दौलत तेजी से बढ़ गई, तो देयर इज ऑलवेज 2 डिफरेंट वेज ऑफ लुकिंग एट इट। तो ये बताते हैं कि दुनिया बहुत ही असमान हो गई है, इट बिकम वेरी इनइक्वल। ये एक कैपिटलिज्म का ये एक असर होता है कि जो अमीर है वो अमीर तर होते जाते हैं और जो गरीब हैं वो गरीब तर होते जाते हैं। तो दुनिया में जो आधी दुनिया है बॉटम की, उनकी जो आमदनी है वो सिर्फ 8% है। दुनिया में जितनी भी इनकम होती है उसका सिर्फ 8% हिस्सा आधी दुनिया को जाता है, और आधे से ज्यादा हिस्सा 53% ऊपर के 10% को जाता है। जो बीच का जो 40% है उसको आप मिडिल क्लास कह सकते हैं,
ان کو 38%. یعنی اگر $100 کماتی ہے دنیا تو 50 اوپر کے 10% کو جاتا ہے, اور آپ کہہ سکتے ہیں کہ 1/3 ہی مڈل کلاس کو جاتا ہے, اور 10% سے کم وہ غریبوں آدھی دنیا میں بڑھ جاتا ہے. اگر آپ ویلتھ کو دیکھتے ہیں, دولت, تو وہ اور برا حال ہے. ویلتھ جو دنیا میں ابھی ہے قائم, اس کا 75% اوپر کے ٹاپ 10% کے پاس ہے. پھر اس کے بعد 1/4 23% کے قریب, 25 کے قریب 23% وہ بیچ کے جو مڈل کلاس ہے, اور جو آدھی دنیا ہے ان کے پاس صرف دنیا کی 2% ویلتھ ہے. تو آپ کو اندازہ ہو رہا ہے یہ کس حد تک. اگر آپ ٹاپ 1% کو دیکھیں نا, تو جو دنیا کی ٹاپ 1% ہے وہ 20% انکم کماتی ہے دنیا کی, اور ڈبل سے بھی زیادہ, 2.5 گنا زیادہ کمپیئر ٹو ہاف دا ورلڈ. یعنی نیچے کے 50% جتنا کماتی ہے اس سے 2.5 گنا زیادہ اوپر کا 1% کماتا ہے. اور ان کی جو دولت ہے وہ 37% ہے. یعنی ساری دنیا کی دولت جتنی بھی ہے 1/3 سے زیادہ اوپر کے 1% کے پاس ہے, اور صرف 2% نیچے کی آدھی دنیا کے پاس ہے. تو وی لیو ان اے ویری انیکول ورلڈ. اس لیے ایک شخص ہے جو عام شخص جو ہے, معمولی سا انسان انڈیا میں 8-10 ہزار روپے, 20,000 روپے یا 30,000 روپے کماتا ہے ماہانہ. 30,000 روپے یعنی وہ ہوتا ہے کچھ, آپ کہہ سکتے ہیں $300 کے قریب وہ بناتا ہے ماہانہ. اور پھر ایلون مسک جیسا ہے جو سالوں میں کبھی کبھی 200-300 بلین کما لیتے ہیں, اور ان کی اب خود حیثیت کچھ $450 بلین کی ہے. تو اٹ از اے ہیوجلی انیکول ورلڈ. اس سے ڈیسٹیبلائزیشن بھی ہو سکتا ہے, اس سے لوگ ناخوش بھی ہو سکتے ہیں, اور اس سے ڈیموکریسی کو بھی تباہی ہوتی ہے, کیونکہ امیر لوگ ڈیموکریسیز میں سرکار کو خرید لیتے ہیں تاکہ وہ ان کی دولت کو پروٹیکٹ کریں, ٹیکسز کم کریں, اور جو ویلفیئر ہے وہ کم کر دیتے ہیں. تو یہ ایک گلوبل سچویشن ہے. اب آپ کو میں بتاتا ہوں کہ بھارت کا کیا سیناریو. تو یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں سلائیڈ, جو بھارت کا انکم اور ویلتھ بتاتا ہے, تو بہت زیادہ فرق ہے بٹوین دا رچ اینڈ دا پور. اور یہ آپ کے لیے اطلاع کے لیے عرض ہے, یہ یوروز میں ہے, کیونکہ یہ فرانس میں بنی ہے رپورٹ, اس لیے یہ ڈالرز نہیں, یہ یوروز میں ہے. لیکن انہوں نے پرچیزنگ پاور پیرٹی کے لیے ایڈجسٹ کر دیا. انڈیا میں بہت لوگ کہتے ہیں PPP کریں, PPP کریں, وہ سمجھتے ہیں PPP کرنے سے things will look better. So this is already adjusted for purchasing power parity. آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں چارٹ میں. تو جو انکم ہے, جو باٹم ہاف ہے, یعنی جو آدھے کا جو آدھی انڈیا ہے, اس کی ایوریج انکم €940 ہے. یعنی مشکل سے وہ کچھ $1,100-1,200 کے قریب بناتے ہیں. اور جو کہاں چلا گیا, اور جو اوپر کا جو 10% ہے وہ تقریباً 35 یا 36 کہہ سکتے ہیں آپ, 35,901 ان کی ایوریج انکم ہے ان یوروز. ٹھیک ہے, دیٹ از ویری ویری انٹرسٹنگ. دیکھیے آپ, یہ سالانہ انکم ہے. یعنی اگر آپ اوپر کا صرف 10% لے لے تو اٹ از اے پریٹی رچ کنٹری. مطلب وہ یورپین کنٹری کی طرح ہو جاتی ہے, اوپر کا 10% جو ہے انڈیا. اب باقی کا جو نیچے کے ہاف ہے وہ بہت ہی غریب ہے, ان کا €1,000 بھی وہ نہیں کماتے سال بھر میں. اور جو دولت کی بات آ رہی ہے, تو جو نیچے کا باٹم ہاف ہے ان کی ایوریج دولت کہہ رہا ہوں میں, پوری پونجی زندگی بھر کی کچھ €1,800 ہے, یا مشکل سے $2,000 ہے. اور جو اوپر کا 10% ہے ان کی حیثیت تقریباً €182,000 یا مشکل سے $2 لاکھ کے قریب دولت آتی ہے. اور جو انڈیا کے ٹاپ 1% ہے, یعنی تقریباً 1.5 کروڑ لوگ ایسے ہیں جو یوروز میں بھی اور ڈالرز میں بھی ملینرز ہیں. یعنی وہ 11-12 لاکھ ڈالر اور 11-12 لاکھ یورو سے زیادہ ان کی دولت ہے. اور ایسے 1.4 کروڑ کے قریب ہے, یعنی 1.40 لاکھ ایسے لوگ ہیں جو ہر کرنسی میں ملینئرز ہیں.
تو یہ ہے آپ اور دیکھیے یہاں پہ ڈیٹا انٹرسٹنگلی 2014 سے 2024 تک یہ ڈیٹا دیتا ہے اور آپ اس میں کلیئرلی دیکھ سکتے ہیں کہ کوئی فرق نہیں آیا انڈیا میں. There has been no top 10% اور bottom 5% انکم گیپ 38 تھا, ابھی بھی 38 ہے. یعنی نریندر مودی کے 10 سال میں کوئی چینج نہیں آیا. اور جو عورتوں کا جو شیئر ہے مارکیٹ میں وہ 15.7 ہے, یعنی صرف 6 میں سے ایک عورت کے پاس جاب ہے. 2014 میں جو سچویشن تھا 2024 میں بھی وہ سچویشن ہے. اور یہ جو چارٹ ہے ٹاپ 10% اینڈ باٹم 15% کا انکم, آپ یہ 1900 یعنی پچھلے 120 سال میں کیا تبدیلیاں آئی اس کا نشان. تو جو آزادی سے پہلے 1900 میں آزادی سے پہلے آپ دیکھ سکتے ہیں تقریباً جو ٹاپ 10% تھا ان کی جو انکم تھی وہ آدھے سے زیادہ انکم ٹاپ 10% کو جاتی تھی, اور نیچے کے جو 50% ہے ان کو 15% کچھ انکم آتی تھی. اب بھی وہی حال ہے 120 سال کے بعد اگر آپ دیکھیں اب بھی وہی حال ہے. تھوڑا سا کم ہو گئے ہیں, وہ 15 سے 13% ہو گیا ہے, اور جو اوپر کا ٹاپ پرسنٹ ہے وہ 55 سے تقریباً 57-58. تو یہ جو گراف دیکھ رہا ہے آپ کو یہ کہتا ہے کہ بھارت آزاد رہے یا نہ رہے کچھ نہیں فرق پڑا. آزادی سے پہلے یعنی 1945 سے پہلے 45 سال پہلے بھی وہی تھا. انفیکٹ آزادی کے وقت اراؤنڈ 1947 سے لے کے آپ کہہ سکتے ہیں 2000 تک اٹ واز دا بیسٹ سچویشن. یہ جو صدیاں ہیں 1950 to 2000 یہ جو 50 سال ہے اس میں امیر اور غریب کے بیچ میں بہت کم فاصلہ تھا. سب سے بیسٹ سینیریو 1980 کے قریب ہے, 81 میں دیکھ سکتے ہیں آپ دیٹ واز اے منیمم گیپ بٹوین ریچ اینڈ پور. اور اب سب سے زیادہ گیپ اس وقت ہے 2020 کے بعد اوپر سے نیچے. So this is a very bad commentary کہ جو انڈیا کا جو سسٹم ہے جس کے وجہ سے امیر امیر تر رہ رہے ہیں, غریب غریب تر رہے ہیں. There is no proper redistribution of wealth, یعنی دولت کا کوئی فائدہ ڈسٹریبیوشن نہیں ہو رہا ہے. اب میں آپ کے سامنے تیزی سے دوسرے ملکوں کے بارے میں بتاؤں گا, اتنی تفصیل سے نہیں بتاؤں گا لیکن آپ یہ ڈیٹا اور چارٹس دیکھ سکتے ہیں. تو اب میں آپ کو بتاتا ہوں امریکہ کا سچویشن. امریکہ کا سچویشن تقریباً ویسے ہی ہے اس وقت جیسا بھارت کا ہے, سلائٹلی بیٹر ہے. تو کیونکہ انڈیا کا واز ابو 50%, اگر آپ دیکھیں تقریباً 60% کے قریب پہنچ گیا ہے شیئر انکم کا ٹاپ 10% کا. یہاں پہ ٹاپ 10% کا شیئر از لٹل مور دین 42%, اور جو باٹم ہے وہ تقریباً 20 یہ ہے یو ایس کا. یو ایس کا جو ہے تقریباً 50 سے تھوڑا کم ہے, اور جو باٹم 50% ہے ان کا وہی حال ہے جو انڈیا کا ہے, 12-13% آف دا ٹوٹل انکم آدھی ملک کو جا رہا ہے. یعنی دا مڈل کلاس از ڈوئنگ سلائٹلی بیٹر ان دا یو ایس دین ان انڈیا. اور عورتوں کا تو یو کین سی کہ انڈیا کا 38 تھا 2014 اور 2024 میں in terms of the gap between the rich and the poor, یہاں پہ 34 ہے. اور امریکہ بھی پچھلے 10 سال میں کوئی امپروومنٹ نہیں کیا ہے, 34.5 34.6. یعنی بائیڈن پریسیڈنٹ رہو یا ٹرمپ پریسیڈنٹ رہو غریبوں کا وہی حال ہے. لیکن عورتوں کی سچویشن امپروو ہوئی ہے. اینڈ سو انڈیا کا دیکھیں آپ 15 تھا, امریکہ کا 39.5 ہے. یعنی ویمن ہیو جابس, اگر آپ کے پاس جاب ہے تو آپ کے پاس you have a slightly better standard of living. اور اگر آپ اب چائنا کا میں آپ کو بتانے کی کوشش کرتا ہوں, اب یہ دیکھیے آپ پاکستان کا. پاکستان is better off at the moment in terms of distribution. جو امیر اور غریب کے بیچ میں فاصلہ ہے امریکہ سے بھی کم ہے اور انڈیا سے بھی کم ہے. انڈیا کا 38 تھا اور یو ایس کا 34 تھا, اور اب آپ دیکھ سکتے ہیں جو ہے وہ
पाकिस्तान का 21 है। और जो वेल्थ गैप भी अगर आप देखें, सो द पुअर इन पाकिस्तान आर डूइंग स्लाइटली बेटर देन इंडिया एंड पाकिस्तान। देयर शेयर यानी जो बॉटम हाफ है उनका शेयर तकरीबन 20%, नियरली 20% है ऑफ द इनकम। और जो ऊपर का 10% है वो अमेरिका की तरह है, 42 के करीब, 41-42% ऑफ द शेयर आप देख सकते हैं ऑफ द टोटल इनकम। सो 41.7। सो इन दैट सेंस आप कह सकते हैं कि स्लाइटली मार्जिनली बेटर सिचुएशन है पाकिस्तान का कंपेयर टू इंडिया एंड द यूएस। हाँ, चाइना का अगर आप देखते हैं तो जो वेल्थ गैप है चाइना का वो इंडिया और पाकिस्तान यूएस से कम है, पाकिस्तान से ज़्यादा है, 31, एंड इट इज़ गेटिंग वर्स। जैसा इंडिया और अमेरिका स्टिंग जो गैप है वो तकरीबन वैसे ही है। चाइना में अलबत्ता अमीर और गरीब के बीच में फासला बढ़ते जा रहा है, लेकिन देयर फीमेल लेबर पार्टिसिपेशन इज जस्ट एज गुड एज अमेरिका, विच इज़ ए गुड साइन, इट शोज कि इट इज़ ए डेवलप्ड कंट्री। और अगर आप इनकम देखें गैप, ये जो इम्प्रूवमेंट हुआ है इट हैज़ इम्प्रूव्ड अ लॉट। और सॉर्ट ऑफ ये कह सकते हैं 1940 से लेकर 2000 तक जैसा इंडिया का टाइम पीरियड था वैसा चाइना का भी टाइम पीरियड था, वेयर द इनकम गैप बिल्कुल ज़्यादा नहीं था, बिकॉज इज अ वेरी सोशलिस्ट कंट्रीज आई थिंक 1950 से लेकर 2000 तक। लेकिन यहाँ से फिर ग्लोबलाइजेशन का दौर शुरू हुआ और फिर अमीर और गरीब के बीच में बहुत फासला बढ़ गया है। बट चाइना का अगर आप देखें तो 42 है और गरीब। तो सिचुएशन बेसिकली चाइना, इंडिया और यूएस का वेरी सिमिलर है इन टर्म्स ऑफ द बॉटम 50%, वो 15% से कम है उनका इनकम का शेयर। और जो ऊपर के लोग हैं इंडिया में ज़रा ज़्यादा कमाते हैं, दे आर क्लोज टू 60%, और चाइना और अमेरिका में दे आर अराउंड 42-43%। सो इन टर्म्स ऑफ इनकम इनइक्वालिटी इन चारों मुल्कों में पाकिस्तान इज डूइंग बेटर, लेकिन ओवरऑल इनकम पाकिस्तान की सब बहुत कम है कंपेयर टू इंडिया, चाइना एंड द यूएस। लेकिन गरीब और अमीर के बीच में जो गैप है वो पाकिस्तान में कम है। तो आई होप कि ये आपको सोचने पे मजबूर किया हो। इसमें जो पॉलिसीज मुल्क को अपनाना चाहिए, इसमें दो किस्म की पॉलिसीज हैं। एक के प्रोग्रेसिव टैक्सेशन हो ताकि अमीरों को जो टैक्स बेनिफिट्स, लोन माफ़ी वगैरह जो दी जाती है वो ना दे, और जो गरीबों हैं उनको जितना हो सके आप कैश ट्रांसफर्स वगैरह जैसा इंडिया में लाभार्थी प्रोग्राम शुरू हो गए हैं वो करें। बट बेस्ट थिंग ये है कि हाई क्वालिटी एजुकेशन और हाई क्वालिटी हेल्थ केयर, ये दो चीज़ें अगर आप देंगे तो ये जो गैप है वो कम होते जाएगा। और वो मुल्क जहाँ पे हेल्थ केयर और एजुकेशन में कमी है वहाँ पर आप देखेंगे कि ये वेल्थ गैप बढ़ते जाएगा, क्योंकि अमीर तो दे विल टेक केयर ऑफ देमसेल्व्स, लेकिन गरीब बेचारे मारे जाएंगे। सो थैंक यू फॉर वॉचिंग कॉन्वर्सेशन। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, बेल आइकॉन को ज़रूर दबाएं और इस वीडियो को दूसरों के साथ ज़रूर शेयर करें। फिर अंटिल नेक्स्ट टाइम, मैं आपका होस्ट, आपका दोस्त मुख्तदर खान। और मुझे ये भी बताना है कि जो कॉन्वर्सेशंस के मेंबर्स हैं उनके लिए मैंने एक मीटिंग अरेंज की है इस सैटरडे, अमेरिका के 11 बजे न्यूयॉर्क के और इंडिया के 9:30 बजे रात को। मेरे साथ जो मेंबर्स हैं वी विल हैव अ जूम मीटिंग। बात करेंगे हम मेरे दौरे की, चाइना की, साउथ कोरिया की, हांगकांग की। वी विल ऑल्सो टॉक अबाउट वट एवर यू वॉन्ट टू टॉक अबाउट। थैंक यू फॉर वॉचिंग।